बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अस्हाबि सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम व सल्लु अलैहि या साहिबल जमाली व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीरी लक़द नुव्विरल क़मर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बाद अज़ खुदा बुज़ुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं और मेरे फरिश्ते, बेशक मैं अल्लाह और मेरे फरिश्ते अपने हबीब मुकर्रम अहमद मुश्तबा जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी मेरे हबीब मुकर्रम पर दरूद और सलाम भेजो। अल्लाह ताला ने हमें खास ताकीद की है कि हम उसके हबीब मुकर्रम पर दरूद और सलाम का नजराना पेश करें। रहमते दो आलम अहमद मुश्तबा जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबिय्यीन रहमतुल आलमीन शफ़ीउल मुज़निमीन सय्यदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी आलमे इस्लाम के लिए नहीं, बस पूरी इंसानियत के लिए रहमत बन के आए। अल्लाह ताला ने एक खास एहसान फरमाया अपने बंदों पे कि अपने हबीब को पूरी इंसानियत के लिए आलमीन की रहमत बना के भेजा। और अल्लाह ताला ने खुद भी, मलाइका भी और हमारी भी ये ड्यूटी लगाई कि हम सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम पढ़ें। बंदा जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पे दुरूद पढ़ता है तो अल्लाह ताला एक के बदले कम अज कम 10 नेकियां लिखता है उस बंदे के लिए। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला के फरिश्ते रहमत और बख्शिश की दुआएं करते रहते हैं। बंदा जब तक दुरूद पढ़ता रहता है फरिश्ते दुआएं करते रहते हैं। दुरूद पाक गुनाहों का कुफारा है। मैं आज आपको इसलिए मैं आपकी बारगाह में हाजिर हुई हूँ कि मैं आपको आज खास एक तोहफा वजीफा बता रही हूँ। जो आप दुरूद शरीफ जिस टाइम पे आप पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला का खास करम भी होगा, हजूर की रहमत भी मिलेगी, सरकार का फैज़ भी मिलेगा, आपके दिलों को तासीर भी मिलेगी, रूहानियत भी मिलेगी और हर मुश्किल में आसानी भी होगी, घरों में रहमतें भी नाजिल होंगी। इसलिए आप वीडियो पूरी देखिएगा और इसको अच्छी बात लगे तो शेयर भी कीजिएगा। दुरूद पाक गुनाहों का कुफारा है। दुरूद पाक से अमल पाक हो जाते हैं। दुरूद पाक खुद अपने पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला से इस्तगफार करता है। दुरूद पाक पढ़ने से दर्जे बुलंद होते हैं। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए एक क़िरात सवाब लिख दिया जाता है जो कि उहद पहाड़ जितना है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को पैमाने भर भर के सवाब मिलता है। दुरूद पाक को ही वजीफा बना ले जो बंदा, इसके लिए दुनिया और आखिरत के सारे काम अल्लाह ताला आसान कर देता है और इसके सारे काम मालिक खुद अपने जिम्मे ले लेता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले का सवाब गुलाम आज़ाद करने से भी अफजल है। दुरूद पाक पढ़ने वाला हर किस्म की मुश्किलों से, गमों से निजात पाता है। दुरूद पाक की अल्लाह ताला ने बेइंतहा फजीलत रखी है और हदीस की रोशनी में भी हमें बेइंतहा फजीलत मिलती है। जब हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो हमारा दाएं कंधे वाला फरिश्ता हमारी नेकियां लिखता है, बाएं वाला हमारी बदियां मिटा देता है और खुद रब्बे करीम हम पे ढेरों रहमत नाज़िल फरमाता है। मैं आपको वजीफा बताती हूँ, वो क्या है कि हर बंदा अपने अपने मुल्क में रहते हुए अपने अपने टाइम जोन के मुताबिक रात के 10 बजे से लेके 10:20 तक 10 बजे से लेके 10:20 तक आप सरकार की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ें। वैसे तो आप सारा दिन भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ने में कोई ममानियत नहीं, जिस वक्त मर्जी आप दुरूद शरीफ पढ़ें। आप कोई भी काम कर रहे हैं, आप खाना बना रहे हैं, अब कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं जो नापाक नहीं है तो आप पाकी की हालत में हैं तो आप दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। आप अपने बच्चों को आप साथ बिठा के पढ़ें, आप नमाज के बाद पढ़ें, आप सुबह पढ़ें, शाम को पढ़ें, दोपहर के टाइम पढ़ें, किसी भी वक्त अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें कि आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। ये आपकी आदत बन जाए। दुरूद शरीफ पढ़ने से आपके घर में ढेर सारी आसानियाँ होंगी, रहमतें नाज़िल होंगी, बरकतें आएंगी, आप वसवसों से बचेंगे। ये जो हम बैठ के सोचते रहते हैं ना कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, ये सोच से बाहर निकलो, उसके जिम्मे लगाओ काम जो अला कुल्ल शैइन कदीर है।
اپنے کام اس بار الہہ، اس مالک کل، مختار کل، رضا کے کل کے ذمہ لگاؤ۔ جتنا رزق کو تلاش کرنے کے لیے سوچتے ہو، کبھی رزاق کو بھی سوچو، اور جتنا آپ کو اپنے رب کا قرب چاہیے، اس کا سب سے بہترین راستہ، سب سے پختہ راستہ، سب سے آسان راستہ چوکھٹ مصطفیٰ ہے۔ آپ اپنے رب کا قرب چاہتے ہیں، اپنے رب کی خاص توجہ چاہتے ہیں، تو اپنے رب کی قرب کے لیے، اس کی خاص توجہ کے لیے، اس کے کرم کے لیے، اس کی نگاہ رحمت کے لیے اس کے حبیب کی چوکھٹ کو پکڑو، اس کے حبیب کے در پہ آؤ۔ اس کے پاس جانے والا سب سے آسان ترین راستہ اس کے حبیب مکرم پہ درود شریف پڑھنا ہے، اس کے حبیب مکرم پہ درود السلام کے نذرانے بھیجو۔ اب میں آؤں گی وظیفے کی طرف۔ ہر بندہ اپنے اپنے گھروں میں اپنے ٹائم زون کے مطابق رات 10 بجے، آج سے ہی آپ اپنا معمول بنا لیں، رات 10 بجے سے لے کے 10:20 تک، مطلب 10:20 تک آپ نے درود شریف مصلی پہ بیٹھ کے لگاتار پڑھتے رہنا ہے۔ اور کوئی بھی درود شریف پڑھیں، اور میں آپ کو یہ تاکید کروں گی، اگر آپ درود ابراہیم پڑھیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ اس میں سرکار کی آل محمد و آل محمد بھی ہے، اور ابراہیم اور آل ابراہیم بھی ہیں۔ تو آقا کریم نے جو ہمیں بخاری شریف میں حدیث تاکید فرمایا ہے، درود شریف حدیث پاک میں تاکید فرمائی ہے، وہ درود ابراہیم کی ہے۔ تو آپ 20 منٹ 10 بجے سے لے کے 10:20 تک درود ابراہیم پڑھنے کا معمول بنا لیں، ہر روز ہر بندہ اپنے اپنے ملک میں اپنی ٹائم زون کے مطابق۔ دیکھیں آپ کو اس کے پڑھنے سے کتنی تاثیر ملتی ہے، کتنی رحمت ملتی ہے، کتنی روحانی اللہ تعالیٰ کی طرف سے روحانیت ملتی ہے، روحانی فیض جاری ہوتا ہے، سرکار کی نگاہ کرم ہوتی ہے، اور آپ پہ غائبانہ حبیب مکرم کی نظر پاک ہوگی۔ یہی ہم چاہتے ہیں نا، ہم پہ اللہ تعالیٰ کی خاص نگاہ کرم ہو، تو اس خاص نگاہ کرم کے لیے آپ پورا دن بھی درود شریف پڑھیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں، لیکن اگر آپ اپنا یہ معمول بنا لیں کہ ہر رات کو 10 بجے سے لے کے 10:20 تک، ہر 20 منٹ 10 بجے کے بعد سے لے کے 20 منٹ تک آپ اپنا معمول بنا لیں، آپ درود شریف کی محفل بیٹھ کے پڑھیں، سارے مل بیٹھ کے پڑھیں، بچے بھی خاص طور پہ بیٹھیں، اگر نہیں بیٹھ سکتے تو اکیلا اکیلا فرداً بستر پہ جا کے پڑھ لو باوضو ہو کے، لیکن پڑھیں باوضو ہو کے، درود شریف پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ڈھیر ساری آسانیاں پیدا کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رحمت کے دروازے کھول دے گا، آپ کے گھروں پہ کرم ہوگا، آپ کی مشکلیں آسان ہوگی۔ اور یہ والا وظیفہ وہ ہر بندہ کر سکتا ہے، بیمار کرے اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے گا، بے اولاد کرے اللہ تعالیٰ اس کے اولاد کی نعمت سے سرفراز کرے گا، کوئی مشکل میں ہے تو مشکل والا پڑھے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اور پڑھنے کے بعد جو میں نے آپ سے کہنا ہے، خاص طور پہ اپنے مسلمان بھائیوں، فلسطینی بھائیوں کو یاد رکھیں، آپ ان کے لیے خاص دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی پیدا کرے۔ جب بھی آپ دعا کیا کریں تو آپ انسانیت کے لیے دعا کریں، آپ کہیں کہ یا اللہ عالم اسلام پہ کرم فرما، اور جو غیر مسلم ہیں ان پہ خاص اپنا کرم فرما کے اللہ تعالیٰ ان کو راہ ہدایت عطا فرما، ان کے لیے ہدایت کی دعا کریں، عالم اسلام کے لیے بخشش کی دعا کریں، مغفرت کی دعا کریں۔ یہی تو آپ کے حبیب مکرم نے کیا تھا نا، 40 سال تک غار کی وادیوں میں کون روتا رہا، 63 سالہ ظاہری زندگی میں کونین کا بادشاہ ایک ہی امت کے رونے کے لیے بار بار امت کے لیے روتے رہے، امت کے لیے دعائیں، امت کی رحم بخشش کے لیے دعائیں، امت کے لیے دعائیں۔ اور کم از کم حشر والے دن ہماری کچھ بھی ہماری جھولیوں سے نہ نکلا تو چند آنسو تو ہوں گے نا، ہم یہ تو کہنے والے بنیں گے کہ آقا کریم ہم آپ کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے آپ کی امت کی بخشش کی دعا کرتے رہے تھے، ہم ان کے لیے تڑپ تڑپ کے دعا کرتے رہے تھے، اور خاص طور پہ فلسطینی بھائیوں کے لیے دعا کریں۔ اور آخری بات، سب سے بڑی بات اور پوری باتوں کی ایک ہی بات جو ہمیشہ سے میں کرتی رہی ہوں، کوئی بھی وظیفہ پڑھو، کوئی بھی عمل کرو، کوئی بھی ذکر کرو، کچھ بھی کرو، کوئی بھی نیک عمل کرو، تو خدا کا واسطہ ہر بندے کو معاف کر کے کرو، کوشش کرو کہ معاف کر دو، جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے یا نہیں کی، ہر بندے کو معاف کر دو۔ آپ جب مصلی پہ جائیں تو آپ معاف کر کے جائیں، دیکھنا آپ کو معافیاں ملیں گی۔ آپ سب کو معاف کریں نا تو دیکھنا وہ علی کل شیء قدیر کیسے معاف کرتا ہے۔ معافی مانگنے جاتے ہو نا تو معاف کر کے جاؤ نا، رحمت لینے جاتے ہو نا تو رحم کر کے جاؤ نا۔ اپنے والدین کو دعاؤں میں یاد رکھو، اپنے والدین کو دعاؤں میں یاد رکھو، اپنے ارد گرد چاروں طرف نظر رکھا کرو،
देखा करो, इंसानियत का की पासदारी करो, आपकी वजूद से खैर निकले, अपनी वजूद से खैर बांटने का मामूल बना लें, आसानियाँ बांटें, आसानियाँ मिलेंगी। ख़ास तौर पे अपने फ़लस्तीनी भाइयों के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए और अल्लाह ताला की बराए अव्वल मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला पूरी उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद फरमाए और अल्लाह ताला आलम इस्लाम पे कर फरमाए। पूरी इंसानियत के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला मेरी और आप सबकी मुश्किलें आसान करे। मुझे पैगामात आते रहते हैं और ख़ास तौर पे जिनकी औलाद नहीं है, अल्लाह ताला उनको औलाद नरीन अता फरमाए। कोई बीमार है बेनियाज बादशाह उनको सेहत कामिल आजिल अता फरमाए। जैसे ही ये वीडियो आपको मिले तो आप उसी वक्त ये दुरूद शरीफ पढ़ने का माहौल बना लें, ये वजीफा पढ़ें और हम ये पार्ट 1 होगा। इंशाल्लाह ताला अगली पार्ट 2 की वीडियो भी आपके पास आएगी जो नेक्स्ट वजीफा होगा और इसी से ही जुड़ा हुआ होगा। और मुझे यकीन है कि आप जैसे ही पढ़ेंगे अल्लाह ताला आपके लिए ढेर सारी आसानियाँ पैदा करेगा। और ये कम अज़ कम अपना मामूल बना लें 24 घंटों में, जहाँ हम सोते हैं, खाना खाते हैं, अपने डेली के काम कर रहे होते हैं, रोज़मर्रा मामूल है हमारा, काम कर रहे हैं, उनमें से ये टाइम निकालें जो कम अज़ कम अपने मालिक से जुड़ने का वक्त हो, उसकी याद का हो, उसके हबीब मुकर्रम से बात का हो, उनके कुर्ब हासिल करने का हो, उनकी आल औलाद से फैज़ लेने का हो, उनकी बारगाह में हदिया पेश करने का हो, उनकी बारगाह में नजराना पेश करने का हो, उनकी सिफ़्तो सना का हो, उन पे दरूद सलाम का हो, उन पे दरूद सलाम के नजराने पेश करें। रब खुद ही हम पे निगाह करम कर देगा। अल्लाह ताला मेरे और आपके लिए आसानियाँ पैदा करे, अल्लाह ताला मेरी और आपकी मुश्किलें आसान फरमाए। जिंदगी रही तो अगली वीडियो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बात अच्छी लगे तो इसको शेयर कीजिएगा, पेज को सब्सक्राइब करें, फॉलो कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह ताला मुझे और आपको आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफिज़।